बाजी रानी ने ज़िंदगी बना दी है, अल्लाह का शुक्र है बस। मुगलिया दौर टूटा तो ख्वाजा सरा भी टूट गए। अहम किरदार होता था इनका, शहजादियों के साथ ही होते थे। बीस साल की जद्दोजहद, डांस, बैगिंग, वही पैसा मैं इन लोगों में खर्च कर रही हूँ जो एक हद तक ख़त्म हो चुका है। मैं चाहती हूँ कि ख्वाजा सरा सेक्स वर्किंग ना करे। मैं चाहती हूँ कि ख्वाजा सरा दीगर पेशे, डांसिंग वगैरह ये ना करे। अभी तो मैं नमाज सीख चुकी हूँ, कलमे सीख चुकी हूँ, दुआएं कुछ सीख चुकी हूँ। वो मेरा डोना ख्वाब था, मेरा माजी। मुस्तकबिल मेरा बहुत साफ़ है, माजी मेरा दागदार था। वो मुअज़्ज़ज़ रिश्ता मुझे एक्सेप्ट नहीं कर पा रहा कि जिसे मैं चाहती हूँ कि वो मुझे एक्सेप्ट करे। इस एज में आकर ख्वाजा सरा हुनर सीख सकते हैं, तालीम से वो बहुत दूर होते हैं। अस्सलाम वालेकुम, खलीज न्यूज़ के साथ मैं हूं ज़ैनब अली। नाज़रीन, हम एक ऐसे माशरे में रहते हैं जहां पर ख़वातीन अपने हकूक़ के लिए जद्दोजहद कर रही होती हैं, जो इस बात को ज़ाहिर करता है कि अभी तक ख़वातीन को उनके पूरे हकूक़ नहीं मिले। तो ऐसे माशरे में तीसरा जेंडर, जिसको ख्वाजा सरा या ट्रांसजेंडर कहते हैं, उनको अपने हकूक़ हासिल करने में कितनी मुश्किलात आती होंगी। हमारे साथ मौजूद हैं रानी खान, जो कि ट्रांसजेंडर हैं और उन्होंने अपनी कम्युनिटी के लिए एक मदरसा खोला है जहाँ पर वो पढ़ाती भी हैं, उसके साथ साथ उनको हुनर भी सिखाती हैं अपनी आइंदा ज़िंदगी के लिए। तो ये चलते हैं, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपको बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। पहला सवाल मेरा आपसे ये होगा ना कि आपके जहन में कैसे ख्याल आया कि अपनी कम्युनिटी के लिए एक मदरसा खोलना चाहिए? देखिए, अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान हैं, हम काफ़ी वो काम करते हैं जो इस्लाम से हट कर होते हैं। तो मैंने कहा क्यों ना हम एक ऐसा काम करें जिसमें इस्लाम भी हो, जिसमें इस्लाम की शमूलियत हो, जिसमें हम दुनिया के साथ साथ आखिरत भी बनाएं। तो मैंने सोचा कि चलें मैं मदरसा ही बना लेती हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे नहीं लगता कि हमारे ख्वाजा सराओं में से 90% लोग भी है जो कुरान मजीद पढ़ रहे हों, मतलब पढ़े हुए हों या वो पढ़ते हों, नहीं। तो फिर मैंने कहा चलो मैं ही इनिशिएटिव लेती हूँ। जब हमने स्टार्ट किया तो उस वक्त 2 लोग थे, आज माशाल्लाह से 44 लोग हैं हमारे साथ जो रोज़ाना दीन का दर्स लेते हैं। और ये मदरसा खोलने में तो आपको माली मुश्किलात भी आई होंगी, ये आप ख़ुद कर रही हैं या आपके साथ कोई मदद कर रही है, आप चाहती हैं कि आपके साथ मदद की जाए? 20 साल की जद्दोजहद, डांस, बैगिंग, वही पैसा मैं इन लोगों में ख़र्च कर रही हूँ जो एक हद तक ख़त्म हो चुका है। तो बिल्कुल कोई भी काम है तो वो लोगों के ताउन के साथ ही चलता है। और फिर माशाल्लाह से ये तो इस्लामी मुल्क है, इस्लामी मुल्क में काफ़ी लोग और ख़ास तौर पर पाकिस्तान में लोग सबसे ज़्यादा सपोर्ट करते हैं मज़लूम तबकों को। तो मैं समझती हूँ कि हमसे ज़्यादा मज़लूम और कोई नहीं है। और फिर हमने वो वाहिद मिसाल कायम की पूरी दुनिया में ख्वाजा सराओं में कि हमने एक मदरसा बनाया। ख्वाजा सराओं को हमेशा दुत्कारा जाता था, अब हमने मदरसा बनाया कि इंशाअल्लाह हम अपने पाँव पे ख़ुद स्टैंड हो। मदरसे के साथ साथ हमने शेल्टर होम बना दिए, फिर हमने इनको दुनिया में चलने के लिए सिलाई सेंटर प्रॉपर बना दिए, फिर हमने इनको स्टॉल लगा कर दिए। अब हमने इनको ज़िले इंतज़ामिया में भी जॉब दिलवाई। आप ICT ऑफिस में देख लें, वहाँ पे ट्रांसजेंडर जॉब कर रहे हैं, हमारे रेफरेंस से कर रहे हैं। अच्छा, दीनी तालीम जो आप दे रही हैं, इसके साथ साथ दुनियावी तालीम का कोई बंदोबस्त आपने सोचा इस बारे में? देखें, हमारे ख्वाजा सरा, हमारे पास जो है ना यंग ख्वाजा सरा बहुत कम है। हमारे पास 20 से ऊपर ख्वाजा सरा है। इस एज में आकर ख्वाजा सरा हुनर सीख सकते हैं, तालीम से वो बहुत दूर होते हैं। बाकी हम इमला वगैरह, ABC वगैरह, ये कुछ सिग्नेचर करना ये सिखा रही हैं खुद ही। तो इंशाल्लाह आगे भी इनके लिए जो है बेहतर इक़दाम उठाएंगे। और आप क्या क्या हुनर सिखाती हैं यहाँ पे, और ये बाद में ये काम ये कर रही होती हैं, इससे ज़रिया माश अपना बनाती हैं इसको? अल्हम्दुलिल्लाह हम इनको सिलाई सेंटर में सिलाई सिखाते हैं, कढ़ाई सिलाई। उसके बाद हम इनको स्टॉल लगा कर दिए हैं, वहाँ पे ये लोग अनाज लगाते हैं, ये लोग खिलौने वगैरह लगाते हैं। उसके बाद जो पढ़े लिखे ख्वाजा सर हैं उनको हम जॉब दिलवा रही हैं। तो इंशाअल्लाह इससे अमाउंट मिल रही है इन लोगों को और इन लोगों का गुजारा अच्छा हो रहा है। आपने खुद महसूस किया होगा कि आपकी पहली ज़िंदगी कैसी थी और अब कैसी है। आप पहले ज़िंदगी में कैसे ज़िंदगी गुजार रही थी, अभी आपको क्या फ़र्क नज़र आया? अल्हम्दुलिल्लाह, वो कहते हैं ना कि एक ख्वाब था मेरा ड्रोना, जिसे मैं दोबारा रिवाइज़ नहीं करना चाहती, उसे मैं भुला देना चाहती हूँ। वो मेरा ड्रोना ख्वाब था, मेरा माजी। मुस्तकबिल मेरा बहुत साफ़ है, माजी मेरा दागदार था। तो फिर ज़हरी सी बात है, मैं मुस्तकबिल में तो खुश होंगी ना। हर खुशी मिली, हर आसाइश मिली मुझे रब मिला, मुझे सब कुछ मिल गया। और आपके पास जो ख्वाजा सरा आते हैं, क्या कभी ऐसे हुए कि कोई वापस चला गया हो? हाँ, 2-4 लोग ऐसे हैं जो वापस चले गए हैं। कोई वजह उसकी? वजह ये कि
میں چاہتی ہوں کہ خواجہ سرا بھیک نہ مانگے، میں چاہتی ہوں کہ خواجہ سرا سیکس ورکنگ نہ کرے، میں چاہتی ہوں کہ خواجہ سرا دیگر پیشے ڈانسنگ وغیرہ یہ نہ کرے. اس وجہ سے پھر جو ہے وہ خواجہ سرا چلے جاتے ہیں، کیونکہ ہم سلائی کڑھائی سکھاتے ہیں، ہم سٹال لگا کر دیتے ہیں. خواجہ سرا وہ توہین سمجھتے ہیں اس چیز کو. وہ کہتے ہیں ہم تو حور پریاں ہیں، حور پریاں یہ کام تو نہیں کر سکتی. اب میں اسے کیسے سمجھاؤں کہ اسلام اس چیز کی اجازت نہیں دیتا پریوں، اسلام اس چیز کی اجازت دیتا ہے. آپ جسم کی نمائش کرتے ہیں، آپ اچھے بھلے ہو کر اپاہج نہیں ہیں، آپ لولے لنگڑے نہیں ہیں، آپ کو شیلٹر میں سب کچھ کھانا مل رہا ہے، سب کچھ مل رہا ہے، اس کے باوجود آپ بیگنگ کر رہے ہیں. تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ نہیں کرنا چاہیے. ٹھیک ہے، وہ اگر میرے مخالف ہو بھی گئے ہیں تو مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، میرا رب میرے ساتھ ہے. آزمائشیں تو ہوتی ہیں نیک کاموں میں. آپ کے پاس جو خواجہ سرا ہیں کیا یہ وہی ہیں جن کو فیملی ایکسیپٹ نہیں کرتی؟ اور کیا آپ نے یہ کام جو شروع کیا اس کے بعد آپ کی فیملی نے آپ کو ایکسیپٹ کیا؟ ان کا کیا ریئیکشن تھے اس کے بعد؟ دیکھیں، میرے فیملی کے کچھ ممبران ہیں جو مجھے ابھی بھی ایکسیپٹ نہیں کرتے، کچھ ہیں جو مجھے ایکسیپٹ کرتے ہیں، لیکن میں سمجھتی ہوں کہ وہ معزز رشتہ مجھے ایکسیپٹ نہیں کر پا رہا کہ جسے میں چاہتی ہوں کہ وہ مجھے ایکسیپٹ کرے. تو یہ لوگ بھی ایسے ہی ہیں، تو پھر میں ان میں سے ہوں، یہ مجھ میں سے. جس طرح اسمبلی میں سیٹس ہوتی ہیں خواتین کے لیے بھی کچھ مختص کی ہوتی ہیں، تو آپ کو نہیں لگتا ٹرانسجنڈر کے لیے ہونی چاہیے؟ اگر ہیں تو کتنی سیٹس ہیں؟ الحمدللہ ابھی تو سننے میں آیا ہے کہ ایک سیٹ ہے ٹرانسجینڈرز کے لیے. دیکھیں وہ خوش نصیب کون ہے، میں نہ ہوں. اللہ کرے کہ کوئی ایسا ہو جو خواجہ سراؤں کے لیے بہتر اقدام اٹھا سکے. جو خواجہ سرا ابھی بھی اسی طرح کام کر رہے ہیں، بیگنگ وغیرہ کر رہے ہیں، اگر وہ آپ کو سن رہے ہیں تو آپ ان کو کیا کہنا چاہیں گے؟ میرے میسیج یہی ہوگا ان کے لیے کہ ٹھیک ہے، خواجہ سرا مغلیہ دور ٹوٹا تو خواجہ سرا بھی ٹوٹ گئے. اہم کردار ہوتا تھا ان کا، شہزادیوں کے ساتھ یہ ہوتے تھے. اب جب وہی نہیں رہا تو ان لوگوں نے کیسے وہاں رہنا تھا؟ پھر یہ گلی گچوں میں آ گئے، وہ ڈھول ڈبکے بجانا شروع کر دیا. پھر اس کے بعد کیا ہوا کہ خواجہ سرا بڑھ گئے، وہ ڈھول ڈبکے بھی کم ہو گئے، پھر بیگنگ کرنا شروع کر دیا، پھر دیگر ایکٹیویٹیز میں شامل ہو گئے. تو میرا ان کے ساتھ یہی پیغام ہے کہ دیکھیں، جب میں نے سٹینڈ لیا تھا خواجہ سراؤں میں تو ایسا کوئی شیلٹر ہوم نہیں تھا، ایسا کوئی مدرسہ نہیں تھا. میرے لیے سر چھپانے کے لیے کوئی جگہ نہ تھی، کیونکہ خواجہ سراؤں کو زیادہ تر فیملی تو ایکسیپٹ کرتی نہیں ہے. اس لیے پھر ہمیں چھت چھپانے کے لیے جو ہے نا اس طرح کے کام کرنے ہوتے ہیں. اب تو آپ کے لیے چھت ہے، پلیز آپ یہاں آئیں. بیگنگ سے بہتر ہے کہ آپ اپنا روزگار کمائیں. ہم پہلے آپ کو سکھائیں گے، آپ کو 3 وقت کا کھانا ملے گا. اگر آپ الجھے ہوئے ہیں یا پریشانی میں ہیں تو ہم آپ کو سیر و تفریح کے لیے بھی لے کر جائیں گے. تو پھر اس سے زیادہ میں سمجھتی ہوں کہ آسائشیں اور نہیں ہیں. تو پلیز آپ لوگ یہاں آئیں، آپ دین سیکھیں، دنیا بھی آپ کو ہم دیں گے، آپ کو دین بھی ہم سکھائیں گے. آخری سوال میرا آپ سے یہ ہوگا کہ حکومت کی طرف سے آپ کا کیا مطالبہ ہے کہ آپ کی کیا مدد کی جائے؟ حکومت وقت سے میری یہ گزارش ہے کہ آپ نے ریاست مدینہ بنایا ہے آپ نے پاکستان کو، یا آپ سمجھتے ہیں یا عوام سمجھتی ہے، میں بھی جو بھی ہے. میرا آپ سے یہ صرف ریکویسٹ ہے کہ ریاست مدینہ میں مجھے صرف ایک 5 مرلے کا پلاٹ چاہیے جو میرے نام میں نہ ہو، جو رب العالمین کے نام میں ہو، جس میں ہم ایک مدرسہ بنا سکے جو میرے بعد بھی کنٹینیو رہے. تو ریاست مدینہ بھی قائم ہوگا، وہ مدرسے بھی ہمارا قائم ہوگا. آپ یہاں پہ پڑھتی ہیں یا سیکھتی ہیں کام؟ میں مدرسہ بھی پڑھتی ہوں، سلائی سینٹر پہ کام بھی سیکھتی ہوں میڈم چمیلی سے. ابھی تو میں نماز سیکھ چکی ہوں، کلمے سیکھ چکی ہوں، دعائیں کچھ سیکھ چکی ہوں، سفر کی دعا سیکھ چکی ہوں، گھر سے باہر نکلنے کے، اندر آنے کے، واش روم جانے کے، کچھ چھوٹا موٹا کام کرنے کی دعا. یہ مدرسے میں آنے کے بعد سیکھا آپ نے؟ پہلے تو میں کلمہ بھی مجھے نہیں آتا تھا، میں نے باجی کے پاس آ کے سارا کچھ سیکھا. مجھے ہو گئے 5-6 ماہ ہو گئے ہیں ان کے پاس. جی پہلے میں کہیں اور تھی، تو پھر مجھے بیگنگ کرتی تو پھر مجھے پتہ لگا کہ باجی رانی مدرسہ شروع کیا ہوا ہے. تو پھر میرے دل کے میں وہیں پہ جاؤں، نماز پڑھوں، روزے رکھوں، اپنا دینی تعلیم سیکھوں، قرآن پاک سیکھوں. مجھے کچھ کلمے نہیں تھے آتے، یاد نہیں تھے زبانیں. پھر ادھر آ کے میں نے کلمے بھی سیکھ رہی ہوں، میں قرآن پاک بھی پڑھ رہی ہوں. تو پھر میں نے بیگنگ بھی چھوڑ دیے، اور الحمدللہ پھر میں نے کچھ یہ کام سیکھا تھا سلائی کا. تو پھر یہیں پہ میں سلائی بھی کرتی ہوں. تو وہ باجی رانی نے کچھ لوگوں کو بولا ہوا ہے کپڑے سلائی کے، وہ پھر کپڑے سلائی کرواتے ہیں ہم سے. تو پھر اپنے حلال کی روزی میں کما رہی ہوں. السلام علیکم، میرا نام تانیہ ہے اور میں 3 ماہ سے ادھر رہتی ہوں. میں ملتان سے ہوں. میں نے گرانی کا انٹرویو دیکھا تھا، مجھے بہت خوشی ہوئی. پہلے اچھا کام نہیں کرتی تھی، سیکس ورک کرتی تھی. اب اللہ کا شکر ہے کلمے بھی سیکھ گئی ہوں،
नमाज़ें दुआएं सब सीख गई हूँ माशाल्लाह। 5वां पारा पढ़ती हूँ। सिलाई सेंटर सिलाई भी सीख गई हूँ, अल्लाह का शुक्र है। सिलाई भी आती है और कटिंग सीखूँगी, अल्लाह का शुक्र है। बाजी रानी ने ज़िंदगी बना दी है, अल्लाह का शुक्र है। बस हक हलाल का कमा रही हूँ। नाजरीन, रानी खान ने यह मदरसा कायम करके एक ऐसी मिसाल कायम की जिसकी तकलीद करके मुल्क के दीगर ख्वाजा सराय भी अपनी ज़िंदगी को बेहतरी की डगर पर डाल सकते हैं। यहाँ पर दीजिए हमें इजाज़त, देखते रहिए खलीज न्यूज़।